अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आपके बच्चों पर आपका साया कायम रखे और आपके वालिदैन का साया भी आप पर कायम रहे। पाकिस्तान सलामत रहे, ताक़यामत रहे और पाकिस्तान के बारे में बुरा सोचने वालों को अल्लाह ताला की ज़ात हदायत अता फरमाए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में वीडियो को शेयर करें। और जो आपसे राय मांगी जाती है इसका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा किया जा सके, ताकि हम आपकी राय को पढ़कर अगले वीडियो की तैयारी में हमें जो मदद मिलती है उससे ज़्यादा मदद ले सकें। दोस्तों, फैज़ नेटवर्क का मामला जो है वो हर जगह पे, हर फोरम पे इस नेटवर्क की बात होती है और ये सिलसिला थम नहीं रहा। हर रोज़ कोई नई चीज़ इसमें ऐड हो जाती है। बात तो तय है कि कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पे, अब यहाँ पे सवाल ये है कि इसको चला कौन रहा है। क्या अभी तक ये सरगर्म है? फैज साहब इसको ऑटो पर लगा कर गए हैं, या वो जैसे एक ड्यूटी लगा जाती है कि अगर खुदा ना करे किसी एक के साथ कुछ होता है तो उसकी जगह कौन संभालेगा। सीनियर साबिक वज़ीर मियाँ जुएल लतीफ़ साहब ने एक बड़ा अहम इंकशाफ किया है। वो एक प्रोग्राम में थे, उस प्रोग्राम में वो फैज़ हमीद नेटवर्क की बात कर रहे थे। तो वहाँ पर उसके उस प्रोग्राम में उनके साथ इरशाद भट्टी साहब भी बैठे हुए थे। तो उन्होंने वहाँ पर एक इंकशाफ किया कि अगर इरशाद भट्टी साहब का खुरा ढूंढा जाए, इनके पीछे जाया जाए, तो ऐन मुमकिन है कि इरशाद भट्टी साहब जो हैं इनका भी खुरा फैज़ हमीद से ही मिलेगा। इरशाद भट्टी साहब उसके बाद, उससे पहले बड़े वो चहक रहे थे, लेकिन जैसे ये बात मियाँ जुएल लतीफ़ साहब ने की तो उसके बाद जो भट्टी साहब हैं वो काफ़ी ज़्यादा डाउन चले गए और उनका जो स्टेमिना था वो काफ़ी लूज़ हुआ। लग ऐसे रहा था कि उनको ये बात जो है ना चाहते हुए भी, छुपाने के बावजूद किसी न किसी जगह पे ये शो हो रहा था, साबित हो रहा था कि कहीं ना कहीं दाल में कुछ काला है। फैज़ हमीद नेटवर्क में से इरशाद भट्टी साहब जो हैं वो भी किसी न किसी जगह कहीं ना कहीं कोई ना कोई फ़ायदा उठाते रहे हैं। तो ये बात मतलब अब चले, मीडिया में तो खैर कोई बड़ी बात नहीं है ना। फैज़ हमीद नेटवर्क मीडिया में तो अब भी है। अगर देखा जाए तो, अगर आप मीडिया देखें तो मीडिया में जो हिस्सा एक भरा पड़ा है यूथियों, जैसे यूथियस एंकर, यूथिया मीडिया पर्सन कहते हैं, तो वो भरे पड़े हैं। तो इसमें तो कोई शक नहीं है ना कि मीडिया में एक बड़ा किरदार था फैज़ हमीद साहब का। खैर, पीटीआई सहूलतकारी के लिए मरी जा रही है, बच्चा पैदा भी नहीं हुआ, नाम रखने की जल्दी है, अभी आइनी तरमीम ऐवान में पेश नहीं हुई, हतमी मसवदा तक सामने नहीं आया, लेकिन पीटीआई मफरूज़े पर ही सुप्रीम कोर्ट से फैसला लेना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट में मुजवजा आइनी तरामीम के खिलाफ दायर की गई आइनी दरख्वास्त की जल्द समाअत के लिए एक नई मुतफर्रक दरख्वास्त जमा करा दी गई है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर आबद जुबैरी समेत 6 वकला की जानब से बुध के रोज़ जमा करवाई गई मुतफर्रक दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि मुजवजा आइनी तरामीम के खिलाफ दायर की गई आइनी दरख्वास्त को चीफ जस्टिस की सरबराही में बेंचों की तश्कील के लिए मुकर्रर की गई 3 रुकनी कमेटी के सामने रखा जाए। अब अंदाज़ा करें कि सुप्रीम कोर्ट से वही पुरानी सहूलतें मांगी जा रही हैं, मुस्तकबिल का रिलीफ भी फराहम किया जाए, इसको तो पार्लियामेंट रोकना चाहती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और कोई फोरम नहीं है, अवाम में वो बुरी तरह पिट चुकी हैं। अब दावा 95% पाकिस्तान की आबादी उनको सपोर्ट करती है। जलसे में अगर 5-7 हज़ार बंदा आ जाए, और वो भी सारे के सारे अफ़गानी, और उसके अलावा उनके अपने लोगों में अब ये बात बड़ी शिद्दत से पाई जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असल मकसद क्या है। अगर पाकिस्तान की तरक्की मकसद है, पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल मकसद है, तो फिर ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है। कभी 1971 वाली वीडियो, कभी तालिबानों को बुलाकर अपने सरकारी महफिलों में पाकिस्तान के झंडे की बेहुरमती, तो ये तमाम चीज़ें क्यों की जा रही हैं, और ऐसी चीज़ें बोली जा रही हैं, ऐसी चीज़ें उनके सोशल मीडिया पे फैलाई जा रही हैं जो सब की सब पाकिस्तान के एंटी होती हैं। तो अब उनके पास कोई और फोरम नहीं है सिवाय ये जजों वाले से, और यहीं पे हुकूमत जो है, स्टेट जो है, वो चाहती है कि बंद बांधा जाए। क्योंकि अब ये सिलसिला तकरीबन 2016-17 से शुरू होने वाला, अगर देखा जाए तो 8-9 साल हो गए हैं। वैसे तो कभी भी आपकी अदलिया जो है वो नंबर 1 पे नहीं रही, लेकिन ये जो पिछले 5-7-8 साल है, इसमें तो मेरे ख्याल में अदलिया ने कमाल ही कायम कर दिया है। मतलब कि कोई दिन ऐसा नहीं जाने दिया जिस दिन ये साबित ना किया हो कि वो एक पार्टी के लिए कुछ भी कर सकती है।
اچھا ادھر آئینی ترمیم کی بات کر رہے ہیں تو اس حوالے سے ایک اہم انکشاف ہوا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات نہیں ہے. جے یو آئی نے کامران مرتضیٰ نے بتایا ہے. یہ بات اس لیے اچھی نہیں ہے کہ جمہوری پارٹیوں میں جب آپ اپنی اپنی سولو فلائٹ لیتے ہیں اور دوسرے کسی کو نیچا دکھانے کے لیے کوئی ایسا بیاگ داپتے ہیں تو وہ اسی طرح اس وقت بھی تکلیف دیتا ہے، لیکن اندر کی کہانی جب آتی ہے تو پھر اصل چہرہ بھی سامنے آتا ہے جو نہیں ہونا چاہیے. جے یو آئی کے کامران مرتضیٰ نے بتایا آئینی مسودے میں آرٹیکل 8 کا ذکر تھا جو ملٹری سے متعلق تھا. اس پر ہم نے بلاول سے پوچھا تو بلاول نے کہا کیا کرے، مجبوری ہے. اب یہ دیکھیں ذرا کہ جے یو آئی کے کامران مرتضیٰ کہتے ہیں کہ یہ رات کے پہر جب بلاول بھٹو صاحب کافی لیٹ آئے مولانا صاحب کے متعلق ملنے کے لیے تو ان سے پوچھا گیا کہ بلاول صاحب یہ آرٹیکل 8 کا ذکر ہے. اب آرٹیکل 8 جو ہے وہ بھی آگے جا کے بتاتے ہیں تو انہوں نے بجائے اس کے کہ اس کو انہوں نے کہا جی کیا کریں، بس مجبوری ہے، کرنا پڑے گا پاس. کامران مرتضیٰ نے اوپن پلیٹ فارم پر مذاکرات کی گفتگو لیک کر کے اچھا کام تو نہیں لکھا لیکن بلاول کی سیاسی کیریئر کو بھی داغدار کرنے کی کوشش کی ہے. ایک سیاسی جدوجہد والا رہنما تو ایسی چیز افورڈ نہیں کر سکتا. بہرحال ایسی کیا مجبوری تھی، اس سے بہتر ہے کہ آپ انکار کر دیں. لیکن کامران مرتضیٰ نے جو گفتگو کر دی اس سے متعلق اسلام آباد کے صحافی بتاتے ہیں کہ قومی اسمبلی کے خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں بلاول نے مولانا فضل الرحمان سے نامناسب رویہ اپنایا تھا جس کا بدلہ کامران مرتضیٰ نے یہ انکشاف کر کے لیا ہے. میرا نہیں خیال کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی ایسا کچھ کرنا چاہیے اگر انہوں نے کیا ہے تو. مولانا صاحب ایک سینئر پولیٹیشین ہیں اور ان کے والد صاحب کے ساتھ بڑے اچھے ان کے تعلقات ہیں، والدہ صاحبہ کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہوا ہے. تو یہ رویے جو ہے نا یہ آج اگر فرض کیا کہ ایشو ہے، مہینے کے بعد اس ایشو کا نام و نشان بھی نہیں ہوگا تو مہینے کے بعد پھر آپ نے اکٹھے بیٹھنا ہے. بلاول صاحب اور ان کی پارٹی پی ڈی ایم کی تحریک کے دوران بھی کچھ ایسی چیزیں کر چکے ہیں کہ وہ چلتی گاڑی سے جب دل کیا ان کا اتر گیا اور پھر جب دل کیا وہ گاڑی پر چڑھ گئے. تو یہ مولانا صاحب کی میرا خیال ہے مولانا صاحب کی ہی بڑا پن ہے کہ وہ ہمیشہ پھر گاڑی میں بٹھا لیتے ہیں. بٹ اینی ہاؤ بلاول بھٹو صاحب آپ باہر اتنی بڑھ کے مار رہے ہوتے ہیں اور اندر جا کر آپ جس طرح سے ترلے منت اور مجبوریاں کر رہے ہوتے ہیں میرے خیال میں رویہ ایک جیسا ہی رہے تو اچھا ہے. اسلام آباد سے مسلم لیگ نون کی 3 نشستیں پھر خطرے میں ہیں. یہ مستقل خطرہ نون لیگ پر چلتا رہنا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے الیکشن کمیشن کا اسلام آباد کے 3 حلقوں کا الیکشن ٹریبونل کا تبدیلی کا فیصلہ کالعدم قرار دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو دوبارہ فیصلہ کرنے کا حکم دے دیا. الیکشن کمیشن نے نون لیگ کی تینوں ارکان کی درخواست پر جسٹس جہانگیری کو ٹریبونل سے ہٹا دیا تھا جسے پی ٹی آئی نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا. اچھا یہ وہ ایک ایسا اس الیکشن کے بعد بہت سارے حلقوں میں یہ ایک ایسی تلوار ہے جو اسمبلی کے اراکین پر لٹکتی رہے گی. بلیک میل ہوتے رہیں گے اور یہ عدالتیں جو ہیں یہ کرتی رہیں گی. اسی رول کو تو ختم کرنا چاہتی ہے حکومت، اسی رول کو تو ختم کرنا چاہتی ہے اسٹیٹ کہ یہ جو بدماشی ہے، یہ جو عدالتوں کا، وہ آپ کو یاد ہے وہ تاریخی جملہ ثاقب نثار صاحب کا کہ 4-5 ایم پی ہے تو میں انج ہی ریزائن کروا دیا گا. یہ ہے وہ رویہ جو کسی نہ کسی طرح سے موجود ہے اور یہ مضبوط ہو گیا ہے. مضبوط اس لیے ہو گیا ہے کہ دیکھیں 7-8 سال ہو گئے ہیں کہ آپ نے عدلیہ کو بدماش بنایا ہوا ہے اور اب 7-8 سال میں جو منہ کو خون لگا ہوا ہے وہ اب اتنی جلدی سے اترنے والا تو نہیں ہے. لیکن خیر انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں اور بہت اچھی خبریں آ رہی ہیں. معیشت ترقی کر رہی ہے، بہت بہتری آ رہی ہے. اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان، 100 انڈیکس میں 1500 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے. آج کاروباری روز کے آغاز سے ہی پاکستان اسٹاک ایکسچینج مثبت رجحان رہا. ایک موقع پر 100 انڈیکس 1539 کے اضافی پوائنٹ کے ساتھ 82,000 پر دیکھا گیا. گزشتہ روز بھی پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار مثبت رجحان دیکھا اور انڈیکس میں 970 پوائنٹ کے اضافے سے 80,461 پر بند ہوا تھا. ادھر انٹر بینک پاکستانی روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر کمی ہوگی. ڈالر 24 پیسے سستا ہو کر 277 روپے 80 پیسے کا ہو گیا. یہ ٹارگٹ ہے حکومت کا. اس کو آپ کو لگے گا مذاق لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے ماضی میں بھی ایسا کر کے دکھایا ہے. جب آصف علی زرداری سے حکومت لی گئی تھی تو 140-45 کے نزدیک تھا. ڈار صاحب اس کو 90 پہ لے کے گئے اور پھر آئی ایم ایف کے ترلا کرنے کے بعد وہ 100 پر آ کے رہا اور پورے کے پورے عرصے میں جو نواز شریف صاحب کا عرصہ تھا اس میں وہ جو رہا وہ آپ کے سامنے. پھر مفتاح اسماعیل صاحب والے ٹرنیور میں اور شاہد اکان باسی والے میں کچھ جے اور بیرو والے دور میں کچھ رہا ایسا، لیکن بہرحال اچھا رہا وہ. خیر ایک اور اچھی خبر ہے، چین چشمہ کے مقام پر 1200 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے والا پاکستان کا سب سے بڑا ایٹمی بجلی پر گھر بنائے گا. 2030 تک چین کے تعاون سے
4730 मेगावाट सस्ती और शफाफ बिजली पैदा होने लगेगी। इस वक्त कराची में 1100 मेगावाट बिजली पैदा करने वाले 2 एटमी बिजली घर पैराडाइज पॉइंट साहिल समंदर पर सस्ती और शफाफ बिजली पैदा कर रहे हैं, जबकि चश्मा के मुकाम पर 320 और 320 मेगावाट करने वाले 340 मेगावाट बिजली पैदा करने वाले मजीद 2 एटमी घर जो बिजली वो शफाफ और सस्ती बनाकर कौमी ग्रेड में डाल रहे हैं। चश्मा के मुकाम पर चीन की मावनत से 1200 मेगावाट बिजली पैदा करने वाले नए एटमी बिजली घर की तामीर का आगाज़ कर दिया गया। इस तरह चीन के ताउन से पाकिस्तान में 4730 मेगावाट सस्ती और महफूज जो है बिजली पैदा करने लगेगी। ये बिजली पैदा होगी। देखें, ये मैं अगर आप जाएं किसी भी जो आपका प्लेटफॉर्म है ना डिजिटल का, और आप चैट जीपी चले जाएं, गूगल पे चले जाएं, एआई पे चले जाएं और जाकर वहाँ पे ये लिखें कि नवाज शरीफ साहब के 2013 में जो इस मुल्क के लिए कारनामे थे, तो सबसे पहले जो आएगा ना वो बिजली पैदा करने के ये जो मसाइल थे ना, जो एनर्जी के मसाइल थे, वो ख़त्म करने के हैं। वो एक लंबी लिस्ट आ जाएगी नवाज शरीफ साहब की। और जब शहबाज शरीफ साहब ने कहा था ना कि हम ये दूसरे मुल्कों को भी बिजली फरोख्त करेंगे, तो लोगों ने हंसा थे कि खुद पंखे लेकर बैठे हैं मीनारे पाकिस्तान पर और बिजली जो है वो दूसरे सूबों को देंगे। जी, इतनी बिजली आप बना सकते हैं जिसका अंदाज़ा ही नहीं है। आपकी ये जो नहरें हैं आपके मतलब थोड़ा सा, लेकिन और बनाई भी, फिर जब ये टाइम मिला, मौका मिला मरकज़ में नवाज शरीफ को, उन्होंने बहुत कुछ किया। चले बहरहाल मज़ीद भी होगा और बहुत अच्छा होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रवैया कि उन्होंने हर हाल में इन्हीं जजों से रिलीफ लेना है या फिर जर्नैलों से रिलीफ लेना है, इसके अलावा उनको कोई और रास्ता नज़र क्यों नहीं आता? उनका इत्माद अवाम के वोट पर क्यों नहीं है? कभी वो जजों के सहारे जाकर हुकूमतें ख़त्म करवाते हैं, तो कभी जर्नैलों के पैरों पर बूटों पर बैठ कर इक़्तिदार में आने की कोशिश करते हैं। उन्हीं से मुज़ाकरात करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस रवैये पर आप क्या कहेंगे? ज़रूर राय का इजहार करें। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसको सेंड करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इंशाअल्लाह ताला अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।